बाप बेटे रूल कुदस के नाम में आमीन। मेरे अजीजो, रेवरेंड फादर डॉक्टर स्टीफन सिद्दीक की जानब से आप सबको कलाम की संगत में वेलकम। खुदावंद यीशु मसीह का फजल, उसका इत्मीनान और उसका रूल कुदस अब से लेकर हमेशा तक अब्दुल्लाबाद हम सब के साथ रहे और हम उसके कलाम की रोशनी में हमेशा की ज़िंदगी के लिए अपने आप को तैयार कर सके। सो मेरे अजीज़ो, आए हम खुदावंद के जिंदा और पाक कलाम में से आज यीशु मसीह के इस दावे के बारे में सीखते हैं, जिसमें यीशु मसीह फरमाते हैं कि भेड़ों का दरवाज़ा मैं हूं। यह खुदावंद यीशु मसीह का दावा है। जिस तरह के हम गुज़िश्ता चंद दिनों से बाइबल स्टडी के दौरान अच्छे और बुरे चरवाहे के बारे में सीख रहे हैं और 2 मई 2021 को हमारे अच्छे और बुरे चरवाहे का पहला हिस्सा की मैंने स्टडी दी थी। अतवार के दिन, उस दिन ईद पास्का का पहला 5वां अतवार था और उसके बाद नेक्स्ट हमने गुज़िश्ता दिनों में 5 मई 2021 को इसी पैगाम का दूसरा हिस्सा पेश किया था और आज अच्छे और बुरे चरवाहे का तीसरा हिस्सा पेश किया जा रहा है, जिसमें खुदावंद यीशु मसीह दावा करते हैं कि मैं भेड़ों का दरवाजा हूं। इसके बारे में हम सीखेंगे, लेकिन इसके बारे में सीखने से पहले आए अजीजों, हम सब अपने गुनाहगार होने का इकरार करें ताकि वाजिब तौर पर आज की इस इबादत में हम शामिल हो सकें। हम सब मिलकर कहें, तौबा का अमल। ऐ मेरे खुदा, मैं अपने सारे दिल से पशेमान हूँ कि मैंने तेरी बेहद नेकी और बुजुर्गी के खिलाफ गुनाह किया है। मैं अपने सब गुनाहों से नफरत करता हूँ क्योंकि वो तुझको नाखुश करते हैं। ऐ मेरे खुदा, जो सब प्यार के लायक हैं, और मैं मजबूती से इरादा करता हूँ कि तेरे पाक फजल की मदद से फिर हरगिज़ तुझे नाराज नहीं करूँगा, बल्कि सब गुनाहों की राहों से किनारा करूँगा। आमीन। कादिर मुतलक खुदा हम सब के गुनाहों को मुआफ़ करे और हमें हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल करे। आमीन। आए खुदावंद रहम कर, आए मसीह रहम कर, आए खुदावंद रहम कर। आए मेरे अजीजों, हम खुदावंद के जिंदा और पाक कलाम में से आज की तलावत सुनते हैं। खुदावंद आपके साथ हो। अंजील मुकद्दस यूहन्ना के मुताबिक, ऐ खुदावंद तेरी तमजीद हो, उसका 10वां बाब और उसकी 7वीं से 11वीं आयत तक। बस यीशु ने उनसे फिर कहा, मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि भेड़ों का दरवाजा मैं हूं। जितने मुझसे पहले आए हैं वो चोर और बटमार हैं, मगर भेड़ों ने उनकी ना सुनी। दरवाजा मैं हूं, अगर कोई मुझसे दाखिल हो तो निजात पाएगा और अंदर बाहर आया जाया करेगा और चिरागा पाएगा। चोर नहीं आता मगर चुराने और कत्ल करने और हलाक करने को। मैं इसलिए आया हूं कि वो जिंदगी पाएं, बल्कि कसरत से पाएं। अच्छा चरवाहा मैं हूं। अच्छा चरवाहा भेड़ों के लिए अपनी जान देता है। यहां तक आज की अंजील मुकद्दस के वसीले से हम सब की खताएं मुआफ की जाएं। एमसी तेरी सताइश हो। मेरे अजीजों, यीशु मसीह ने फरमाया कि भेड़ों का दरवाजा मैं हूं। ये वो दावा है जो यीशु मसीह ने यूहन्ना की अंजील में किया
यसु ने इस लासानी दावे में उन चरवाहों को ललकारा जो उससे पहले आए थे कि भेड़ों का दरवाजा मैं हूं, जो मुझसे पहले आए सब चोर और डाकू थे और भेड़ों ने उनकी ना सुनी। जो मुझसे दाखिल होता है वो जिंदगी और अब्दी निजात पाता है, क्योंकि मैं वो चरवाहा हूं जो भेड़ों के लिए अपनी जान देता हूं, ना कि भेड़िए को देखकर जान बचाने के लिए भाग जाता हूं। मेरे अजीजों, यसु मसीह हकीकी दरवाजा है जो आसमान में खुलता है, जिसकी रसाई खुदा तक है। वो खुद कहता है जहां मैं हूं तुम भी हो। वो अपनी भेड़ों को हफाजत और तहफ़्फ़ुज़ मुहैया करता है। यह हकीकी आसमानी दरवाजा जमीन से आसमान की तरफ जाता है। यह दरवाजा तंग है जो जिंदगी की तरफ रहनुमाई करता है, जबकि इसके बरक्स कुशादा दरवाजा हलाकत की तरफ ले जाता है। जो भेड़ें तंग दरवाजे से गुजरती हैं, अच्छा चरवाहा उनके साथ रफाकत रखता है, उन्हें हरी हरी चिरागाहों में ले जाता है जहां राहत के चश्मे उनका इंतजार करते हैं, ताकि उनकी जान बहाल हो जाए। इस दरवाजे के अंदर उन्हें आजादी, इत्मीनान और बहाली हासिल होती है। हम इस दरवाजे को बागे अदन के चौगिर्द घूमने वाली शोलाजंग तलवार से तशबीह दे सकते हैं, जिस पर क्रोबियों का पहरा था कि आदम और हवा, जिनको अदन से निकाल दिया था, दोबारा दाखिल ना हो सके। यसु मसीह भेड़ों का दरवाजा है। वो उनका इस्तकबाल करता है जो उसके वसीला से दरवाजा में दाखिल होना चाहते हैं। हम पुराने अहदनामे में पढ़ते हैं कि एक शहर की हिफाजत के लिए दरवाजे कितनी अहमियत के हामिल थे, जिनसे लोग अंदर बाहर जाते थे। मिसाल के तौर पर लाहौर का कदीम शहर 12 दरवाजों के अंदर अंदर आबाद था। वो दरवाजे लोगों की आमदोरफ्त के लिए खोल दिए जाते और रात को शहरियों की जानो माल की हिफाजत के लिए बंद कर दिए जाते थे। हम बाइबल मुकद्दस में पढ़ते हैं कि इस्राएली बुजुर्ग शहर के फाटक पर बैठा करते थे और लोगों के मसाइल सुनते और उनको हल करते थे। इन्हीं बुजुर्गों ने बोज और रूत का मामला भी हल किया। इसी तरह अच्छा चरवाहा भेड़ों का हकीकी और बावकार दरवाजा होते हुए उनकी हिफाजत करता है। ना सिर्फ उनकी हिफाजत बल्कि उनके लिए अपनी जान भी सलीब पर देता है ताकि वो अपनी नजात पाएं। मेरे अजीजों, यीशु मसीह दुनिया का नजात दहिंदा है, जिसकी तस्दीक फरिश्ता यूं करता है कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए मुनज्जी पैदा हुआ है जो अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। अपने गुनाहों से निजात पाने के लिए जरूरी है कि हम अपने मुंह से इकरार करें कि वो मेरा खुदावंद और मुनज्जी है, जिस बेऐब बर्रे ने मेरी खातिर सलीब पर अपनी जान दी। याद रखें कि उसने ये निजात हमारे अच्छे कामों के वसीले से नहीं दी, बल्कि ईमान के वसीला से फजल ही से निजात मिली, और ये हमारी तरफ से नहीं, खुदा की बख्शिश है, ताकि कोई शख्स अपने नेक कामों पर फख्र ना कर सके जो गंदी धज्जियों की मानंद हैं। सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम हैं। उस फजल के सबब से, उस मुखलसी के वसीला से जो मसीह यीशु में है, मुफ्त हम सब रासबाज ठहराए जाते हैं। यह खुदा की दुनिया से अजीब मोहब्बत है
کہ جب ہم گنہگار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر موا۔ خدا کی محبت کا یہ فلسفہ انسانی ادراک کی پہنچ سے بعید ہے۔ میں خدا کے پیار کی کہانی کو بڑی خوبصورتی سے بیان کرتا ہوں کہ ایک کسان ہوتا ہے جس کی 2 بیٹیاں ہوتی ہیں۔ ان کی پرورش کرنے کے لیے اسے پتھریلی زمین میں ہل چلانا پڑتا تھا۔ زیادہ تر کام وہ اپنے ہاتھوں سے کرتا تھا، جس سے اس کے ہاتھ زخمی ہو جاتے، حتیٰ کہ کام کرتے کرتے اس کے ہاتھ ٹیڑھے اور بدنما ہو گئے۔ ایک دن وہ بوڑھا کسان مر گیا۔ جن لوگوں نے اس کو کفنانے اور دفنانے کی ذمہ داری اٹھائی تھی، انہوں نے اس کے بدنما ہاتھوں پر دستانے پہنا دیے تاکہ اس کے بدنما ہاتھ کسی کو نظر نہ آئے۔ جب کسان کی بیٹیوں نے دیکھا کہ ان کے والد کے ہاتھوں پر دستانے پہنائے ہوئے ہیں تو ان کو بہت برا لگا۔ انہوں نے انتظام کرنے والوں کو حکم دیا کہ دستانوں کو اتار دو، یہ ہاتھ آپ کو بھدے اور بدنما لگتے ہیں، مگر ہمارے لیے خوبصورت، حسین اور شفقت کی علامت ہیں۔ اس کی زخمی انگلیاں، بدنما دھبے اور ٹیڑھے ہاتھ اس بات کی نشانی ہے کہ ہمارا باپ کس قدر ہم سے پیار کرتا تھا اور ہمیں پالنے کے لیے اس نے کتنی بڑی قربانی دی۔ میرے عزیزو، اسی طرح یسوع کے زخمی اور چھیدے ہوئے ہاتھ دنیا کے لیے تو بدنما اور بدصورت ہو سکتے ہیں، مگر جو اس پر ایمان رکھتے ہیں ان کے لیے پاکیزہ، خوبصورت، حسین اور شفایہ ہیں۔ اس کے زخمی ہاتھ، پاؤں اور پسلی اس بات کی دلیل ہے کہ خدا گنہگار شخص سے کتنا پیار کرتا ہے کہ اس نے اپنے اکلوتے بیٹے کو بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ میرے عزیزو، خدا میں یسوع مسیح نے فرمایا کہ تنگ دروازے سے داخل ہو، کیونکہ وہ دروازہ چوڑا ہے اور وہ راستہ کشادہ ہے جو ہلاکت کو پہنچاتا ہے۔ ہر شخص چاہتا ہے کہ وہ آسانی سے کشادہ دروازہ میں سے گزر کر آسان زندگی بسر کرے، مگر آسان اور آرام دہ زندگی پانے کے لیے تنگی، مصیبت، بھوک، قید اور ذلت کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ان مصیبتوں کو پولس رسول یوں بیان کرتا ہے: کون ہم کو مسیح کی محبت سے جدا کر سکتا ہے؟ مصیبت یا تنگی یا ظلم یا کال یا ننگا پن یا خطرہ یا تلوار، مگر ان سب حالتوں میں اس کے وسیلہ سے جس نے ہم سے محبت کی فتح سے بڑھ کر غلبہ بخشا ہے۔ ایماندار اور مصیبت زدہ لوگ تنگ دروازہ سے جو شہر مقدس میں یروشلم میں کھلتا ہے داخل ہونے کا اجر ضرور پائیں گے۔ دیکھو، ابلیس تم میں سے بعض کو قید میں ڈالنے کو ہے تاکہ تمہاری آزمائش ہو۔ جان دینے تک بھی وفادار رہ تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا۔ میرے عزیزو، کلام مقدس کے مطابق پہلا چرواہا ہابیل تھا جو اپنی بھیڑ بکریوں کا ہدیہ خدا کے حضور لایا اور خدا نے اسے قبول کیا، مگر حسد کی بنا پر قائن نے ہابل کو قتل کر دیا۔ پرانے زمانے میں چرواہے کے پیشہ کو عزت کی نگاہ سے نہیں دیکھا جاتا تھا۔ نابال ایک امیر شخص تھا جس کے پاس ہزاروں بھیڑ بکریاں تھیں۔ اس کے نوکر اس کی بھیڑ بکریوں کو چراتے تھے، مگر یاد رکھیے، نوکر چرواہے نہیں بن سکتے۔ ان کی نگرانی میں بھیڑ بکریاں نظر انداز اور خونخوار جانور کا شکار ہو جاتی ہیں۔ اس کو اپنی مزدوری سے غرض ہوتی ہے، وہ خطرے کو دیکھ کر
धुन दबा कर भाग जाता है। एक चरवाहे की जिंदगी बड़ी कठिन है। वो धूप और छांव में अपनी भेड़ बकरियों के साथ रहता है और उन्हें नाम बनाम जानता है, और वो उन्हें खूंखार जानवरों से महफूज रखता है, जैसा कि दाऊद अपनी भेड़ बकरियों को शेर के मुंह से निकाल लाता था। ना सिर्फ उन्हें निकाल लाता, बल्कि शेर की दाढ़ी पकड़कर उसे मारता और हलाक कर देता था। अच्छा चरवाहा अपने रेवड़ को जमा करके रखता है ताकि वो परगंदा ना हो जाएं। वो अपनी अपनी जख्मी भेड़ों की मरहम पट्टी करता है और अपनी गोद में उठाए फिरता है। उसके प्यार की ये इंतहा है कि वो अपनी भेड़ों के लिए अपनी जान देता है। हाबील से लेकर इब्राहिम, इसहाक, याकूब, दाऊद और दीगर नबियों की जिंदगी में भेड़ बकरियों का अहम किरदार रहा है। भेड़ें सफेद, भूरी और चितकबरी होती हैं। उनकी ऊन, खाल और दूध से चरवाहे का गुजर बसर होता है, मगर कुर्बानी के करीब बर्रों की मांग बढ़ जाती है, जो चरवाहे की मुआशी जिंदगी में मफीद साबित होती है। जैसा कि अय्यूब के पास 14,000 भेड़ बकरियां थीं और वो मुआशी तौर पर दुनिया का अमीर तरीन शख्स था। भेड़ों में यह सिफ्त है कि वो अपने चरवाहे की आवाज सुनती और उसके पीछे पीछे चलती हैं। वो मासूम और भोली भाली होती हैं। उन्होंने इसराइल के बेवफा चरवाहों के हाथों बड़ा दुख उठाया। हिजकिय्याह नबी उन लालची चरवाहों और पासबानों की असलियत को जाहिर करता है कि उन चरवाहों पर अफसोस जो अपना पेट भरते हैं। उन्होंने भेड़ों को ना चराया, बल्कि उनकी लापरवाही से भेड़े परगंदा, तितर बितर और जंगली जानवरों का शिकार हो गई। मेरे अजीजों, यीशु मसीह जो भेड़ों का अच्छा चरवाहा है, अपनी भेड़ों की हिफाजत करता है, उन्हें हरी हरी चरागाहों और आब हयात के चश्मों के पास ले जाता है। अब भेड़ को भेड़िया या कोई जंगली जानवर उनका शिकार नहीं कर सकता, क्योंकि अच्छा चरवाहा अपनी भेड़ों को बचाने के लिए अपनी जान की परवाह नहीं करता। मेरे अजीजों, डाकू या चोर का ये काम है, वो किसी चीज को चुराता या जबरदस्ती छीनता है। यानी किसी शख्स की कनपट्टी पर पिस्तौल रखकर उससे कीमती सामान छीन लेता है। चोर रात के वक्त दीवार फलांग कर घर में आता है। वो दरवाजे से कभी दाखिल नहीं होता, क्योंकि उसे पता है कि वहां घर का मालिक मौजूद है। वो मेरे पांव की आहट सुनकर जाग जाएगा। चोरी के दौरान अगर कोई शख्स उसके आगे मज़ाहमत करे तो वो उसको हलाक कर देता है। हिजकिय्याह नबी के साथ यीशु मसीह ने भी लालची, बेपरवाह और डरपोक चरवाहों को चोर और डाकुओं से तशबीह दी है। जब वो भेड़ियों को देखते हैं तो दुम दबाकर भाग जाते हैं। उनके अंदर चरवाहे का दिल नहीं होता, जो अपनी भेड़ों के लिए दर्द रखता है और उन्हें हर खतरे से महफूज रखता है। वो ना सिर्फ उन्हें खतरात से बचाता है, बल्कि बर्रों को अपने बाजुओं और बगल में लेकर चलता है। उसकी बेपनाह मोहब्बत और शफीक चुपानियत की वजह से भेड़ें उसकी
میٹھی میٹھی آواز سنتی اور اس کے پیچھے پیچھے بڑی خوشی اور انکساری سے چلتی ہیں۔ میرے عزیزو، اس میں کوئی شک نہیں کہ یسوع مسیح وہ دروازہ ہے جو خدا کی بادشاہی میں کھلتا ہے۔ وہ نجات کا حقیقی دروازہ اور حقیقی چرواہا ہے۔ جو لوگ نیت کے ساتھ اپنے گناہوں سے توبہ کر کے نجات کے دروازے میں سے گزرتے ہیں، اچھا چرواہا ان کا استقبال کرتا ہے۔ وہاں ان کو زندگی کی روٹی اور زندگی کا پانی ملتا ہے۔ اس شادمانی کے سما میں وہ چرواہے کی رفاقت سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ پرانے عہد نامہ میں ہمیں مسکن کا ذکر ملتا ہے کہ بنی اسرائیل نے بیابان میں سفر کے دوران مسکن کو تعمیر کیا۔ مسکن کے صحن کا ایک ہی دروازہ تھا۔ کوئی شخص بھی سفید کتانی دیواروں میں دروازے کے علاوہ کہیں سے بھی داخل نہیں ہو سکتا تھا۔ صحن کا دروازہ خوبصورت سفید کتانی کپڑے کا تھا جو سرخ، نیلے اور ارغوانی رنگ کے دھاگوں سے بنا ہوا تھا۔ نیلا رنگ ہمیں بتاتا ہے کہ یسوع آسمان سے آیا ہے۔ ارغوانی رنگ اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ وہ بادشاہ ہے۔ سفید کتان اس کی راست بازی اور پاکیزگی کو ظاہر کرتا ہے، جبکہ سرخ رنگ اس کے خون کو پیش کرتا ہے۔ جیسے مسکن میں ایک دروازہ ہوتا ہے، ویسے یسوع بھیڑوں کا واحد دروازہ ہے۔ ویسے جو اس دروازے سے گزرے گا، میرے عزیزو، وہ نجات پائے گا۔ میرے عزیزو، خدا کا نبی حزقیل شہر کی شان و شوکت کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ بیان کرتا ہے کہ شہر کے چاروں کونوں پر 3 دروازے ہیں جن پر بنی اسرائیل کے 12 قبیلوں کے نام لکھے ہوئے ہیں، جبکہ یوحنا عرف چاروں کونوں پر فرشتے کو کھڑے دیکھتا ہے جہاں خدا موجود ہے۔ اس کی موجودگی میں ایک بڑی بھیڑ سفید جامے پہنے اور کھجور کی ڈالیاں اپنے ہاتھوں میں لیے ہوئے تخت اور برہ کے آگے کھڑی ہے۔ یہ بڑی بھیڑ جو ہے بڑی خوشی کے ساتھ ہوشنا ہوشنا کے نعرے بھی لگائے گی، جس طرح اس نے خدا میں یسوع مسیح کے یروشلم میں داخلے پر لگائے تھے۔ میرے عزیزو، ایک بڑی بھیڑ سفید جامے پہنے اور کھجور کی ڈالیاں اپنے ہاتھوں میں لیے ہوئے تخت اور برہ کے آگے کھڑی ہے اور بڑی آواز سے چلا چلا کر کہتی ہے کہ نجات ہمارے خدا کی طرف سے ہے جو تخت پر بیٹھا ہے اور برہ کی طرف ہے، جن کی گلہ بانی برہ خود کرتا ہے۔ شہر کے چاروں کونے خدا کی کل کائنات کو ظاہر کرتے ہیں کہ دنیا کی تمام قومیں ابراہیم، اسحاق، یعقوب، رسولوں اور نبیوں کے ساتھ خدا کی بادشاہی میں ابن آدم کے جلال کے تخت کے سامنے جمع کی جائیں گی، جہاں اچھا چرواہا بھیڑوں کو بکریوں سے جدا کرے گا اور اپنی دہنی طرف والی بھیڑوں سے کہے گا، آؤ میرے باپ کے مبارک لوگوں، جو بادشاہی بنائے عالم سے تمہارے لیے تیار کی گئی ہے، اسے میراث میں لو۔ مسیح خداوند ہم سب کو برکت دے اور آج کے اس کلام کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
کیونکہ آج کی کلام مقدس کا کچھ لب لباب اس طرح ہے کہ ہمارے معاشرے میں بہت سارے چرواہے ہیں اور ہمیں ان چرواہوں کی پہچان کرنی ہے کہ کس طرح ہم اچھے چرواہے کو پہچان سکتے ہیں۔ بے شک اصل چرواہا خداوند یسوع مسیح ہے، لیکن اس نے اپنی بھیڑوں کی نگہبانی زمین پر جن کو اس نے چنا ہے، اپنے ممسوح لوگوں کو ان بھیڑوں کو دیکھ بھال کرنے، ان کی پاسبانی کرنے اور ان کی رہنمائی کرنے کا شرف دیا ہے۔ لیکن یہ ہماری پہچان ہے کہ اس دروازے تک پہنچنے کے لیے ہم کون سے چرواہے کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں جو ہماری حفاظت کرتا ہے۔ خدا ہم سب کو برکت دے، آمین۔ آئے ہم مل کر وہی دعا کریں جو خدا یسوع مسیح نے خود ہمیں سکھائی ہے۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو بخشتے ہیں تو ہمارے قرضہ میں بخش، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرا ہی ہے، آمین۔ سلام مریم، اور فضل خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں سے مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم، خداوند کی ماں، ہم گنہگاروں کے واسطے دعا کر اب اور ہماری موت کے وقت، آمین۔ جلال باپ، بیٹا، روح القدس کا ہو، جیسا کہ ابتدا میں تھا، اب اور ہمیشہ ہوگا، آمین۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ خدا کریم کی رحمت اور حفاظت میں ہم تمہیں سونپتے ہیں۔ خداوند تمہیں برکت دے اور تمہیں محفوظ رکھے۔ خداوند اپنا چہرہ تم پر جلوہ گر فرمائے اور تم پر مہربان رہے۔ خداوند اپنا چہرہ تمہاری طرف متوجہ کرے اور تم کو سلامتی بخشے اب اور ہمیشہ تک، آمین۔ میرے عزیزو، عبادت ہو چکی، صلح اور سلامتی میں رہے اور خداوند کی خوشخبری دوسروں تک پہنچائیں، آمین۔ خدا باپ، بیٹے، روح القدس کے نام میں، آمین۔